तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ, कलाम रहेगा कायम पहाड़। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, अभी हम इब्रानियों के नाम ख़त का मुताला कर रहे हैं और आज हम 5वें बाब की 7वीं आयत से लेकर बाब के आखिर तक मुताला करेंगे। आज की किस्त में हम इस अहम सवाल पर बात करेंगे और वो ये कि क्या मसीह ने वाकई खुदा से दुआ की कि उसे मौत से बचा ले, और क्या खुदा ने सुनकर उसे मौत से बचा लिया? क्या मसीह ने दरखास्त की कि वो ना मरे, लिहाजा खुदा ने उसकी मानंद किसी दूसरे को भेजा और उसकी जान मौत से छुड़ा दी? या फिर मसीह ने वाकई जान दी और वो दफन हुआ और मुर्दों में से जी उठा, जैसा कि कलाम मुकद्दस हमें बताता है? ये हम आज की किस्त में सबूत के साथ जानेंगे। सो कलाम सुनने के लिए तैयार रहें। लेकिन प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम डॉक्टर फरीद का खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद भाई। शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। हम कुछ ही देर में मुताले का आगाज करेंगे। मैं हौसला अफजाई करता हूं कि अपनी बाइबल मुकद्दस खोलिए, अपनी नोटबुक साथ रखिए और उस पर सवालात लिखें। और आज के मौजू के हवाले से भी कोई सवाल हो तो हमें जरूर भेजें, हम इसका जवाब आपको देंगे। वक्फे के दौरान दिए गए नंबर्स पर भी आप हमें कॉल कर सकते हैं। मिलते हैं एक वक्फे के बाद। खुशामदीद डॉक्टर फरीद। बहुत शुक्रिया। हम इब्रानियों के खत के 5वें बाब का मुताला कर रहे हैं। ये कब खत्म होगा ये बहुत ही कीमती है और इसकी हर आयत को एक एक किस्त दरकार है कि हम उस पर गौर करें। मैं 7वीं आयत से 10वीं आयत तक पढ़ूंगा, फिर आपसे सवाल करूंगा। उसने अपनी बशरियत के दिनों में जोर जोर से पुकार कर और आंसू बहा बहा कर उसी से दुआएं और इल्तिजाएं की, जो उसको मौत से बचा सकता था, और खुदा तरसी के सबब से उसकी सुनी गई। और बावजूद बेटा होने के उसने दुख उठा उठा कर फरमाबरदारी सीखी और कामिल बनकर अपने सब फरमाबरदारी के लिए अब्दी निजात का बायस हुआ। और उसे खुदा की तरफ से मल्के सिदक के तरीके के सरदार काहिन का खिताब मिला। दरअसल मैं 7वीं आयत की तफसीलात पर गौर करना चाहता हूँ, क्योंकि इस आयत की बुनियाद पर बहुत से दावे किए जाते हैं। जी। जिस्मानी दिनों का जिक्र है, उसकी मौत से पहले लिखा है, मैं पढ़ूंगा। उसने अपनी बशरियत के दिनों में जोर जोर से पुकार कर और आंसू बहा बहा कर उसी से दुआएं और इल्तिजाएं की, जो उसको मौत से बचा सकता था, और खुदा तरसी के सबब से उसकी सुनी गई। डॉक्टर फरीद, बहुत से बयानात हैं जिनके मुताबिक सलीब से पहले मसीह बाग अदन में खुदा से इल्तिजा कर रहा था कि उसकी मौत उससे टल जाए, और उसने खुदा से कहा, हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए। और उसने दुआ की कि उसे मरने के लिए गुनाहगारों के हाथों में ना सौंपा जाए, और उसकी खुदा तरसी के सबब से उसकी सुनी गई। सो जब वो मसीह को पकड़ने को गए कि ले जाकर उसे मसलूब करें, खुदा ने उसे उठा लिया और उसकी मानंद एक और शख्स को पकड़वा दिया। सो सलीब पर जो मरा वो मसीह नहीं था, बल्कि उसका हमशक्ल था। क्या बाइबल मुकद्दस में ऐसी कोई बात है? यकीनन नहीं। जी बताइए। इसके असबाब में पहली वजह तो ये है कि चलें मान भी लें कि खुदा ने ये किया, तो क्या ये खुदा की अजमत पर वार है? ऐसा कैसे हो सकता है कि वो
مسیح کو گرفتار کرنے دے اور خدا ایسا ہونے دے، اور خدا انہیں فریب دے کر اسے اٹھا لے اور اس کی جگہ کسی دوسرے کو اس کی جگہ پر پکڑوا دے۔ دوسرے شخص کا کیا قصور ہے؟ تو خدا عادل نہ رہا۔ جی، خدا کبھی دھوکے اور فریب سے کام نہیں کرتا۔ ٹھیک ہے۔ دوسری بات کہ وہ پینتوس اور پلاطس کے عہد میں مصلوب کر دیا گیا۔ وہ شخص فلسطین کی سرزمین میں رہا اور وہ یسوع ناصری کہلاتا تھا، اور یہودیوں نے اسے رومی سردار کے ہاتھ سونپ دیا، جس نے اسے سزائے موت دینے کی کوئی وجہ نہ پائی، لیکن وہ یہودیوں کے دباؤ میں تھا، اور ان کی درخواست پر اس نے اسے صلیبی موت کا حکم سنا دیا۔ اور رومی تاریخ یہ بیان کرتی ہے کہ وہ جو مرا وہ یسوع ناصری تھا، اور وہ فلسطین کی سرزمین میں رہا۔ اور یہودی تاریخ بھی، جی، یہودی تاریخ بھی۔ بطور یہودی مورخ یوسفس نے اس کا ذکر کیا ہے کہ جو پینتوس پلاطس کے عہد میں مرا وہ یسوع مسیح نامی شخص تھا۔ ایک اور ثبوت بھی ہے، اس کے بارے میں ایک اور بتائیے۔ بات بھی کہوں گا جی، کہ پرانے عہد نامے کی نبوتیں، جن میں مسیح کے حوالے سے بہت سی تفصیلات ہیں اور اس کی موت کے حوالے سے واضح بیان ہے کہ مسیح مرے گا۔ مثال کے طور پر دانیل کی کتاب کے 9ویں باب میں یہ واضح بیان ہے کہ ممسوح قتل کیا جائے گا اور اس کا کچھ نہ رہے گا۔ مطلب یہ ہے کہ وہ مرے گا۔ مسیح جس کے پاس بادشاہی کا حق ہے اور وہ زندگی سے کاٹ ڈالا جائے گا، اور زبور 2 میں بھی یہی بات لکھی ہے، جس کے ایک حصے پر ہم پہلے باب پر غور کر چکے ہیں۔ جبکہ مسیح میں انسانی جذبات موجود تھے اور اس کے موت کی گھڑی نزدیک آ رہی تھی، خدا سے یوں کہتا ہے کہ اس نے راہ میں میرا روزہ گھٹا دیا اور اس نے میری عمر کوتاہ کر دی۔ میں نے کہا، اے خدا، مجھے آدھی عمر میں نہ اٹھا۔ یہ مسیح کے جذبات ہیں۔ میں چوتھی بات شامل کروں گا تاکہ تصویر مکمل ہو کہ پرانے عہد نامے میں جو نشانیاں ہیں ان کا کیا، جن کے متعلق نجات کی خاطر مسیح کو اپنی جان دینی ہے، اور ان تمام قربانیوں کا کیا جو احبار کی کتاب میں موجود ہیں۔ اور کیا یوحنا بپتسمہ دینے والے نے جب مسیح کو دیکھا تو یوں نہ کہا، دیکھو خدا کا برہ جو جہاں کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے؟ اس کے ذہن میں کیا تھا؟ صلیب۔ اس کے ذہن میں صلیب تھی، اور اس نے یہودی نظام کو بھی ذہن میں رکھا، جس میں ہر روز برے قربانی کے لیے چڑھائے گئے۔ یقیناً یہ سب باتیں اس دعوت کے خلاف ہیں جس کے آنے کا ذکر کیا۔ میں ایک اور منطقی ثبوت شامل کروں گا۔ ہم جانتے ہیں کہ مسیح کو صلیب عبرانی کیلنڈر کے مطابق قمری ماہ کی 14 تاریخ کو دی گئی۔ فسح کا روز، فسح کے روز جو کہ قمری ماہ کی 14 تاریخ ہے، تب چاند پورا ہے۔ سو رات ایسی کالی بھی نہ تھی کہ کچھ روشنی نہ ہو۔ مسیح باغ گتسمنی میں تھا جہاں چاند بھی پورا تھا، اور جو مسیح کو پکڑنے آئے ان کے پاس بہت مشلیں اور لالٹینیں تھیں۔ سو اس کا کوئی امکان نہ تھا، انہیں شک ہوا کہ یہ مسیح ہے یا نہیں ہے۔ صورت اور جسامت دونوں واضح تھیں، قد کاٹ اور آواز بھی۔ پھر اسے 6 ریاستی اور مذہبی پیشیوں کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ ناممکن ہے کہ وہ تمام سردار یہ جان ہی نہ سکے کہ جو ان کے سامنے پیشی میں کھڑا ہے وہ شخص مسیح یسوع ہے، جسے وہ 3 سال سے دیکھ رہے تھے، یا کوئی اور ہی ہے جسے وہ نہیں جانتے۔ یقیناً یہ تمام قانونی، جغرافیائی، تاریخی اور بائبلی ثبوت تصدیق کرتے ہیں کہ جو صلیب پر مرا وہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ لیکن ہم اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں ان الفاظ کے ساتھ کہ اس نے اپنی بشریت کے دنوں میں زور زور سے پکار کر اور آنسو بہا بہا کر اسی سے دعائیں اور التجائیں کی جو اس کو موت سے بچا سکتا تھا۔ سو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس نے آنسو بہا بہا کر دعائیں کی کہ خدا اسے موت سے بچا لے، اور اس سے کیا مراد ہے کہ اس کی سنی گئی؟ جی یہ الفاظ باغ گتسمنی میں مسیح کے دعا کرنے کا حوالہ دے رہے ہیں، اور مسیح کی دعا کی تفصیل متی، مرکز اور لوکا میں واضح طور پر درج ہے۔ میں لوکا کی انجیل کے 22ویں باب سے 14ویں آیت تک پڑھنا چاہوں گا، اور وہ ان سے بامشکل آگے ہو کر کوئی ٹپا آگے بڑھا اور گھٹنے ٹیک کر یوں دعا کرنے لگا، اے باپ، اگر تو چاہے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، تو بھی میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو۔ اور آسمان سے ایک فرشتہ اسے دکھائی دیا، وہ اسے تقویت دیتا تھا۔ پھر وہ سخت پریشانی میں مبتلا ہو کر
और भी दिलसोजी से दुआ करने लगा और उसका पसीना गोया खून की बड़ी बड़ी बूंदें होकर जमीन पर टपकता था। जब दुआ से उठकर शागिर्दों के पास आया तो उन्हें गम के मारे सोता पाया और उनसे कहा, तुम सोते क्यों हो? उठकर दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। वो ये कह ही रहा था कि देखो, एक भीड़ आई और उन 12 में से जिसका नाम यहूदा था उनके आगे आगे था। वो यीशु के पास आया कि उसका भूसा ले। अगर हम इन तीनों अनाजील में मसीह की दुआ पर गौर करें तो उसने बाग में घुटनों के बल होकर दुआ की, यानी पथरीली जमीन पर बैठकर, और उसने सख्त परेशानी में दुआ की। गोया दुआ करते हुए उसकी सारी जान निचोड़ ली गई। यहां तक कि लूका जो तबीब था तिबके एक नादिर वाक़े को रकम करता है जो कि खूनी पसीना है, और जिसका मतलब है कि उसकी सख्त परेशानी के सबब उसकी गदूद की बारीक रुएं जो पसीना बनाती हैं वो फट गईं और पसीना खून में शामिल हो गया। जी हाँ, बिल्कुल। और ये दुआ की बेबयां अजियत और परेशानी को पेश करता है। हम इब्रानियों 5 में पढ़ते हैं कि वो आंसुओं के साथ दुआ करता है। उसने घुटनों के बल होकर दुआ की, सख्त परेशानी में दुआ की और उसका पसीना खून बन गया। लेकिन क्यों? आइए मसीह की सिफात की कामिलियत पर एक नजर डालते हैं। सबसे पहले वो खुदा की कामिल फरमाबरदारी करता है जिसे सलीब के दुख माकूफ नहीं कर पाएंगे। दूसरा, मसीह ने गतसमनी के सामने बहुत मर्तबा ये कहा कि वो सलीब पर जाने वाला है और खुदा को सलीब से जलाल मिलेगा। मसलन यूहन्ना के 12वें बाब में लिखा है कि जब तक गेहूं का दाना जमीन पर गिरकर मर नहीं जाता, फल पैदा नहीं करता। और तीसरा, जब यहूदा अपने मंसूबे को अमली जामा पहनाने बाहर निकला तो मसीह ने कहा, अब इब्ने आदम ने जलाल पाया और खुदा ने उसमें जलाल पाया। इसका आखिर क्या मतलब है कि अब जबकि मैं सलीब पर जाता हूं मैं जलाल पाऊंगा और खुदा मुझ में जलाल पाएगा। सो अब इस बात में मंतक नहीं रहती कि मसीह बाप से उस वक्त कहे कि सलीब पर मुझे जाने से बचा ले। यूहन्ना 18 में लिखा है कि मसीह उन सब बातों को जानकर जो उसके साथ होने वाली थीं बाहर निकला। जब पतरस ने उसे बचाना चाहा, उसने तलवार खींची और उसने उससे कहा, तलवार को मयान में रख। जो प्याला मुझे बाप ने दिया, क्या मैं उसे ना पीऊं? सो ये वाज़ेह है कि मसीह होने वाली बातों से वाकिफ था। और मुसन्निफ यहां कहता है कि वो गुज़िश्ता तजुर्बात के हवाले से बात करता है, उस शख्स के तजुर्बात के जो सरदार काहिन बनने वाला है। उसने जोर जोर से पुकार कर और आंसू बहा बहा कर दुआएं और इल्तिजाएं की जो उसको मौत से बचा सकता था। और इसका मतलब ये है कि वो उसे मौत के शिकंजे से आज़ाद कर सकता है। जी, जो उसे मौत से बचा सकता था, मतलब कि वो उसे मौत के शिकंजे से आज़ाद कर सकता है। मसीह से पहले और बाद में कौन है जो मौत के शिकंजे में जकड़ा गया और फिर उस शिकंजे से आज़ाद हो पाया? कोई नहीं। मसीह ने बतौर इंसान दुआ की जो बाप पर भरोसा करता है और उससे कहा, मैं फर्माबरदारी से मरूंगा। भले ही ये प्याला मरने के लिए कड़वा है, लेकिन मैं पाक और कदूस शख्स हूं। लेकिन मैं आखिर तक तेरी फर्माबरदारी करूंगा और मैं तुझसे मांगूंगा और यूं कि तू मुझे कब्र से उठाए और मुझे मौत के बंधनों में रहने ना दे। और ऐसा हुआ। उसकी खुदा तरसी के सबब से उसकी सुनी गई। पतरस कहता है, जिसे खुदा ने मौत का बंध खोलकर उसे जलाया, क्योंकि मुमकिन ना था कि वो उसके कब्जा में रहता। मैं यहाँ एक ऐसे शख्स का शानदार अक्स देखता हूँ जिसने खुदा की मुकम्मल फर्माबरदारी की। वो बाप से मिन्नत करता है कि मुझे मौत के बंधनों में ना रहने दे, क्योंकि मौत का तुझ पर कुछ इख्तियार नहीं। तूने उसे अपनी मर्जी से चुना और मैंने तेरे काम से जलाल पाया। सो मौत से छुड़ाने का मतलब मौत को टालना नहीं है, बल्कि उसे मौत में दाखिल करके उसके बंधनों से फतहमंदी से आजाद करना है। अभी हम एक रिपोर्ट देखेंगे, उसके बाद मुताला जारी रखेंगे। मसीह ने अपनी फरमाबरदारी के नतीजे में जलाल पाया, लेकिन जिस जमीनी जिंदगी के तजर्बे से वो गुजरा उसका फल हमसे मुकम्मल हमदर्दी
اور اس کا بے انتہا فضل ہے تاکہ وہ ہماری سب آزمائشوں میں ہماری مدد کرے اور جنگوں اور مصیبتوں میں ہمیں سلامت رکھے اور ہمیں باپ کے سامنے کامل اور بے عیب جسم، روح اور جان کے ساتھ باپ کے سامنے پیش کرے۔ ہم یہاں کچھ نہیں کر سکتے سوائے سجدے کے، جس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، اسے بھیج دیا، ہم سے اسے باز نہ رکھا بلکہ اسے مکمل طور پر دے دیا تاکہ وہ کامل سردار کاہن ہو جو رحمت اور فضل سے بھرا ہے۔ یہاں باپ کی عجیب محبت ہے، اس نے اپنے بیٹے کو بخش دیا تاکہ وہ نہ صرف منجی ہو بلکہ بھائیوں میں پلوٹا، سر اور اپنے نام پر ایمان لانے والوں کے لیے آرام اور روشنی اور قوت کا سرچشمہ ہو۔ 8ویں آیت میں لکھا ہے، اور باوجود بیٹا ہونے کے اس نے دکھ اٹھا اٹھا کر فرمانبرداری سیکھی۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس آیت کی وضاحت کریں، اس نے کیسے سیکھا اور فرمانبرداری اور دکھ کا کیا تعلق ہے؟ اور باوجود بیٹا ہونے کے اس نے دکھ اٹھا اٹھا کر فرمانبرداری سیکھی، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ آئیں پہلے اس آیت کی وضاحت کرتے ہیں۔ باوجود بیٹا ہونے کے جس کی فرمانبرداری کی جاتی ہے، مجسم ہونے سے پہلے اس نے فرمانبرداری نہ کی بلکہ اس کی فرمانبرداری کی جاتی تھی۔ انسان اور فرشتے اس کی فرمانبرداری کرتے، صحیح؟ اور جب وہ اپنی مرضی سے مجسم ہو کر آیا تو میں کہوں گا کہ وہ اپنی مرضی سے فرمانبرداری کی راہ پر چلا، شروع سے لے کر آخر تک، اور مسیح نے پوری زندگی فرمانبرداری کو اپنا اصول بنائے رکھا۔ اے خدا، میری خوشی تیری مرضی پوری کرنے میں ہے، اور شروع سے لے کر آخر تک یہی رہا۔ اس نے دکھوں کو اٹھا اٹھا کر فرمانبرداری سیکھی، یہ بات ذرا مشکل ہے۔ اس نے فرمانبرداری سیکھی، یہ اس کے لیے نئی تعلیم تھی، کیونکہ اس سے پہلے وہ کسی کا بھی فرمانبردار نہ تھا، اور وہ باپ اور روح القدس کے ساتھ الوہیت میں شریک تھا۔ لیکن جب وہ گہری ہوئی تو وہ دھرتی پر آ گیا جہاں ہر بات اس کی قدوس فطرت کے مخالف تھی۔ اس نے فرمانبرداری سیکھی، اور جب بھی اس نے باپ کی فرمانبرداری کی تو اس کی فرمانبرداری میں دکھ شامل تھا۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ جی، یسایہ 50 میں مسیح کے حوالے سے ایک شاندار نبوت ہے۔ خداوند نے مجھ کو شاگرد کی زبان بخشی، وہ مجھے ہر صبح جگاتا ہے اور میرے کان میں لگتا ہے تاکہ میں شاگردوں کی طرح سنوں۔ خداوند خدا نے میرے کان کھول دیے اور ہوا۔ خداوند فرمانبرداری کی، تو نے کیا قیمت ادا کی۔ میں نے اپنی داڑھی نوچنے والوں کے حوالے کی، اور میں نے اپنا منہ رسوائی اور تھوک سے نہیں بچایا۔ اگر مسیح ایک ایسی زمین پر آتا جس میں گناہ نہ ہوتا تو فرمانبرداری آسان ہوتی۔ مشکل تبھی ظاہر ہوتی ہے کہ جب ہی وہ باپ کی فرمانبرداری کرے گا، وہ قیمت ادا کرے گا جو لوگوں کی عداوت، نفرت اور تردید کی صورت میں واضح طور پر ہوگی۔ مثلاً ایک عورت زنا میں پکڑی گئی اور وہ اس کو اس کے پاس لائے تاکہ وہ اس کی آزمائش کریں، اور اس نے خدا کے دل کو یہ کہہ کر ظاہر کیا کہ کیا کسی نے تجھ پر حکم نہیں لگایا؟ اس نے کہا، اے خداوند نہیں۔ یسوع نے کہا، میں بھی تجھ پر حکم نہیں لگاتا۔ لوگوں نے وہاں اس سے کہا کہ کیا تو موسیٰ کی شریعت کو توڑتا ہے؟ تو کوئی نئی بات لا رہا ہے بجائے فضل پر نظر کرنے کے؟ انہوں نے دیکھا وہ شریعت کو توڑ رہا ہے۔ یہ سب اس کے لیے تکلیف دہ تھا۔ باوجود بیٹا ہونے کے اس نے دکھ اٹھا اٹھا کر فرمانبرداری سیکھی، اور یہ بات اس کی انسانیت کا ثبوت ہے۔ اور 9ویں آیت میں گویا وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ وہ اس قابل ہو گیا کہ کامل بن کر اپنے سب فرمانبرداروں کے لیے ابدی نجات کا باعث ہوا۔ یہاں پر میرا ایک اور سوال ہے کہ کامل بننے سے کیا مراد ہے، اور اپنے سب فرمانبرداروں کے لیے ابدی نجات کا باعث ہوا، اس سے کیا مراد ہے؟ ٹھیک ہے، کامل بن کر مطلب یہ اسی طرح ہے جیسے کہ آپ کسی کورس میں داخلہ لیتے ہیں اور آپ اسے مکمل کرتے ہیں، آپ کو سرٹیفکیٹ ملتا ہے کہ آپ نے مکمل کر لیا، آپ کی ڈگری پوری ہو گئی ہے۔ یا کوئی جو ریس میں حصہ لیتا ہے اور اعلان کیا جاتا ہے اس نے دوڑ مکمل کر لی، اور اسی طرح مسیح نے بھی اپنی فرمانبرداری کو ہر پہلو سے مکمل کیا۔ صحیح۔ یہاں تک کہ جب وہ صلیب پر تھا تو اسے پیاس لگی، اور وہ اتنی شدید تھی کہ یوحنا یہ کہتا ہے کہ تاکہ وہ نوشتہ پورا ہو تو کہا کہ میں پیاسا ہوں، سو اس نے فرمانبرداری کو منزل تک پہنچایا، اور
उसकी इंतहा ये थी कि उसने जान दे दी। जान देने के बाद बाप ने उसे जलाया और उससे ये कहा कि तू निजात का मालिक होगा। निजात का मालिक यानी जो पाना चाहेगा उसके लिए निजात का मंबा होगा। गोया बाप कहता है, जो कोई निजात पाना चाहे वो तुझसे रजू करे, तेरे सिवा और कोई निजात नहीं दे सकता। जैसे यूसुफ, जैसा फिरौन ने कहा कि जो कोई अनाज लेना चाहे वो यूसुफ के पास जाए। आज मसीह ही है जो निजात दे सकता है और वही है जो निजात पेश करता है। क्या ये अल्फाज पहले कही गई बातों से मेल खाते हैं कि जब बहुत से बेटों को जलाल में दाखिल करे तो उनकी निजात के बानी को दुखों के जरिए से कामिल कर ले? यही मतलब है? ये वही बात है कि उसे एक मखसूस काम करने को कामिल और अहल बनाया और उनके लिए जो उसकी फरमाबरदारी करते हैं, मतलब अपने तमाम फरमाबरदारों के लिए ये बहुत अहम बात है, क्योंकि यहाँ पर मैं ये कहना चाहूँगा कि ईमान फरमाबरदारी है, ना कि अकीदा है सही या वक्ती असर है। और मसीह उन सब के लिए जो उसकी फरमाबरदारी करते हैं निजात का मालिक बना। किस किस्म की निजात? ये अबदी निजात है और ये खत तमाम अबदी चीजों के हवाले से है और ये सच है। सो आइए एक और बहुत अहम नुक्ते पर पुख्तगी कर लें, जो ये है कि मसीह अपनी ज़ात या सिफात में किसी तौर भी कम न था कि उसे कामिल बनने की ज़रूरत पड़े, बल्कि यहाँ जिस कामलियत की बात है वो उसके तजर्बात और अहलियत से मुतल्लिक है, ताकि बाद अज़ां वो सरदार काहिन बन सके जो उन सब की मदद करने के काबिल हो जो उसकी पैरवी करेंगे। जी बिल्कुल, मैंने ठीक कहा? सही। ये वाज़ेह है कि हम दूसरे हिस्से पर बात नहीं कर सकेंगे जिसमें इर्तदाद के हवाले से खबरदारी है, तो किस्त के बकिया हिस्से में हम इस पर बात करेंगे कि उसे खुदा की तरफ से मल्क सिदक के तरीके के सरदार काहिन का खिताब मिला। डॉक्टर फरीद, आप 10वीं आयत के मुतल्लिक क्या कहेंगे? बुलाने से मुराद ली जा सकती है कि दावत देना। गोया वो कहना चाहता है कि उसका खैर मकदम है, लेकिन ये खैर मकदम किसकी तरफ से है? खुदा की तरफ से। और खुदा ने उसे खुशामद क्यों कहा? क्योंकि उसने उसे राजी किया और काम को तमाम करने में कामयाब रहा। और भाई, हम तो ये तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि खुदा का दिल मसीह की सलीबी काम से किस कदर खुश हुआ। उसकी खुशी की कोई इंतहा ना थी। हमसे ज्यादा उसे सलीबी काम से खुशी थी और वो उसका कदरदान है। खुदा ने मसीह की सलीब से ऐसा जलाल पाया जैसा उसने पहले कभी ना पाया। अगर गुनाह ना होता तो वो इस तरह जलाल ना पाता। तो उसने उसका खैर मकदम किया और उसे मिल्के सादिक के तौर पर सरदार काहिन होने के वास्ते बुलाया। ठीक है, अब हम मेहमानों से एक और सवाल जानेंगे। 7वीं आयत में हम देखते हैं कि मसीह ने दुआ की। इस दुआ में आंसू बहाना, पुकारना और इल्तिजाएं करना शामिल है, और बाइबल में मसीह के रोने के हवाले मौजूद हैं। तो हम इससे क्या सीखते हैं? मतलब कहा गया कि मसीह ने पुकार कर और आंसू बहाकर दुआएं और इल्तिजाएं की। सो क्या बाइबल में मसीह के रोने के मुतालिक दूसरे हवालाजात मिलते हैं? बेशक वो बहुत जगह पर रोया, लेकिन अनाजील में उसके 3 जगह पर रोने का जिक्र हुआ। और मैं कहूँगा कि तारीखी तौर पर पहली मर्तबा जब उसने लाजर को जिंदा किया जी, और दूसरा तारीखी मौका जबकि वो सलीब पर जाने को था, जबकि वो बैत फिगा के नज़दीक जैतून के पहाड़ की उतराई के पास था। उसने एक शहर को देखा और उस शहर पर रोया। उसके आंसू बह निकले। उसके आंसू निकले। और तीसरी बार वो बाग में रोया। और इन तीनों मौक़ों पर मसीह के रोने का जिक्र किया गया। इससे जाहिर होता है कि मसीह नरम दिल रखता था। वो ऐसा ना था जो जज्बात और एहसासात के बगैर अपनी कुव्वत का इस्तेमाल करे। वो खुद को बुलंदोबाला जताकर दुनिया पर अपने असूलों को लागू ना किया और लोगों से बदसलूकी ना की। वो इंसानियत के हर लिहाज से बशर था और उसका दिल शफकत और नरमी से भरा था। मैं चाहता हूं कि जो बात मैं इन बातों से सिखाना चाहता हूं वो सब सीखें कि मसीह के साथ हमारी रफ़ाकत हमारे जज्बात और एहसासात में नरमी पैदा करती है। एक तरफ तो ये बात है और दूसरी तरफ हमारी दुआओं की इकसाम है, क्योंकि अक्सर हम अपनी दुआओं में संजीदा नहीं होते बल्कि फ़क्त अल्फाज दोहराते हैं। हमारी दुआओं को तब्दीली चाहिए और मसीह ने खुद तालीम दी। बस क्या खुदा अपने बरगुज़ीदों का इंसाफ ना करेगा जो रात दिन उससे फरियाद करते हैं? और क्या वो उनके बारे में देर करेगा? जिसकी उसने तालीम दी उस पर अमल किया।
جب وہ باغ گتسمنی میں تھا تو اس نے رو کر دعا کی، اور اپنی زندگی کے باقی معاملات میں بھی اس نے خدا سے فریاد کی، کمزوری سے نہیں بلکہ سنجیدگی سے دعا کرنے کے سبب سے۔ اگر ہم فریاد کرتے ہیں تو اس کی وجہ کمزوری ہے۔ اگر خداوند نے جو سارے جلال کا مالک ہے باغ میں فریاد کی، تو مجھے اور آپ کو کس قدر دعا کی ضرورت ہے کہ وہ ہماری تمام درخواستوں اور مناجاتوں پر اپنا کان لگائے اور سنیں۔ بہت ہی اہم باتیں۔ شکریہ ڈاکٹر فرید۔ اب ہم مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔ آپ تیار ہیں؟ آج ہم نے 7ویں آیت پر بہت بات چیت کی اور جانا کہ اس کے متعلق بہت سے شبہات پائے جاتے ہیں۔ ہم بائبلی اور منطقی ثبوتوں کے ذریعے تصدیق کرنا چاہتے ہیں کہ گتسمنی باغ میں جس نے دعا کی اور جس نے صلیب پر جان دی وہ بے شک مسیح تھا اور اسے موت سے چھڑایا نہ گیا۔ سب سے پہلے خدا دھوکہ یا فریب نہیں دے سکتا کہ کسی اور کو مسیح کی جگہ مصلوب ہونے کو بھیج دے۔ دوسرا یہ کہ رومی تاریخ یہ کہتی ہے کہ پینتوس پلاطوس کے دور میں یسوع ناصری نامی ایک شخص تھا جو فلسطین میں رہا کرتا تھا اور اسے مصلوب کیا گیا۔ تیسرا، مسیح نے خود اپنے بارے میں گواہی دی اور یوحنا نے گواہی دی اور بہت سی نبوتیں اور نشانیاں پرانے عہد نامے میں دیں جو مسیح کی موت کی طرف اشارہ کرتی ہیں۔ اور مصلوبیت کے وقت قمری ماہ کی 14ویں تاریخ تھی جو کہ فسح کا روز تھا، سو وہ پورے چاند کا وقت تھا، اور جو اسے پکڑنے کو آئے لالٹینیں اور مشلیں لیے ہوئے تھے، تو اس کا کوئی امکان نہیں کہ انہیں مسیح کو پہچاننے میں کچھ غلط فہمی ہو جائے، اور وہ 6 پیشیوں سے بھی گزرا اور سب لوگوں نے اسے دیکھا، لہٰذا یہ تمام لوگ غلط فہمی کا شکار نہیں ہو سکتے۔ صحیح، خدا آپ کو برکت دے۔ ایک اور بات، جیسا کہ آپ نے کہا کہ یہودی تاریخ میں یوسفس جو ایک یہودی مورخ تھا، لکھا کہ یسوع مرا۔ آپ سب کا شکریہ ڈاکٹر فرید، آپ کا بھی شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ عزیز ناظرین، جبکہ ہم باغ کے اس منظر پر غور کر رہے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مسیح وہاں دعا میں جافشانی کر رہا تھا، اس لیے نہیں کہ خدا اسے موت سے چھڑا لے، بلکہ اس لیے کہ جیسے جیسے وہ اپنی موت کے نزدیک ہو رہا تھا، اس کی پاک راست باز جان منصف عادل خدا کے ہاتھ سے اس قہر کے پیالے کو پینے کو تھی، اور خدا نے اسے جواب موت سے چھڑا کر نہیں دیا، بلکہ اس طرح دیا کہ وہ موت میں داخل ہوا اور فتح مندی کے ساتھ قیامت میں اس سے نکل آیا۔ ہم مضبوط ایمان رکھتے ہیں کہ مسیح اس دنیا میں آیا اور مسیح اس دنیا میں رہا، اور مسیح موت میں داخل ہوا اور اس نے موت پر فتح پائی۔ اسے موت سے چھڑایا نہ گیا اور صلیب سے بچا کر اسے کہیں اٹھایا نہیں گیا، اور چونکہ وہ خدا ہے جو مجسم ہوا اور وہ خود خداوند ہے جو مردوں میں سے جی اٹھا، تو میں آپ کی حوصلہ افزائی کروں گا کہ اس عظیم واحد پاک شخص سے تعلق قائم کیجیے، اس خدا سے جو جسم میں ظاہر ہوا اور مردوں میں سے غیر فانی زندگی کی قوت کے مطابق جی اٹھا، تو آپ کی زندگی میں وہی قیامت کی قدرت کام کرے گی۔ آپ سے اگلی قسط میں پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ، کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔